मदारिस वाले हैं हम दहशतगर्दी क्या जाने। ये थे मदरसा के ही तालिब इल्म मोहम्मद नईम अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में चंद अशआर पेश करके इस मजलिस को आगे बढ़ाऊंगा। शायर यूं अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं और अर्ज गुना है कि ए आलमे नजूमो जवाहिर की किरतगार, ए आलमे नजूमो जवाहिर की किरतगार, ए कारसाज़ दहरो खुदावंद बहर, ये बरगुबार शाखो शजर तेरी आयतें, ये बरगुबार शाखो शजर तेरी आयतें, तेरी निशानियां हैं ये गुलजार दश्त दर, उजड़े दिलों में तेरी खामोशी के ज़ाविये, ताबिंदा तेरे हर्फ सरे लौहे चश्मे तर, ए आलमे नजूमो जवाहिर की किरतगार, ए आलमे नजूमो जवाहिर की किरतगार, मुझको भी गिरहे शामों सहर खोलना सिखा, पलकों पे मैं भी चांद सितारे सजा सकूं, पलकों पे मैं भी चांद सितारे सजा सकूं, मीज़ान खस में मुझको गोहर तोलना सिखा, दिल मुब्तला है कब से अज़ाबे सुकूत में, तू रब्ब लुत्फ़ व लब है मुझे बोलना सिखा। मजलिस के इस महफिल के हमारे उम्दा मेहमान हमारे मोहतरम कारी मोहम्मद इरफान हैदर साहब को मैं तिलावत कलाम पाक की सआदत हासिल करने की दावत देता हूँ। मोहतरम कारी मोहम्मद इरफान हैदर साहब। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به سبحان الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته
حذفه على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله